बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। दरख्त पे जब फल लगे हों तो बहुत से लोग होते हैं जो फल खाने आते हैं, बहुत से लोग हैं जो बड़ी कदर के साथ फल को लेते हैं। कुछ कैंचियों के साथ साथ पत्ते भी तोड़ते हैं, कुछ टहनों को हिला हिला के तो फल नीचे गिरा लेते हैं, कुछ गिरे हुए फलों को उठाते हैं और कुछ फलों को देख के मुँह बनाते हैं कि इतने ऊँचे ऊँचे लगे हुए हैं। इनफैक्ट मेरे साथ भी ऐसा होता है। कुछ लोग ऐसे हैं जो दूर दराज के मुल्कों में और शहरों में बसते हैं और वो दूर से इतनी मोहब्बत की नज़र से देखते हैं और फिर दुआओं का बंडल और टोकरे भर भर के भेजते हैं। कुछ साथ वाले हैं जो आसपास होते हैं लाहौर में, वो पहुंचते हैं, पूछते हैं और अपने अपने किस्मत का और बख्त का फल ले जाते हैं। कुछ नीचे गिरे हुए फलों को ले लेते हैं, कुछ वीडियो से ले लेते हैं। ज़री शाह ने अजीब बात लिखी है, कहा कि आप कौन हो, आपको इतनी समझ नहीं है कि लोग सीखते नहीं हैं और आप किन लोगों पे किन को सिखा रहे हो और किन को बता रहे हो जो इतनी मेहनत करते हो तो इसका कोई असर नहीं होना। इस तरह के जुमले कभी कभी दिल दुखाने का बायस बनते हैं। कभी कभी इंसान सोचता है कि जो कहने वाला है वो क्या कहता है और क्यों कहता है। अब मैं नहीं जानता ज़री की उम्र क्या है। बेटा जी आप लड़की हो तो लगता है कि ये जुमला खातून का है। वो जो ख़वातीन पक्की उम्र की हो जाती है ना, कि जिन पे कोई बात असर नहीं होती, तो आमतौर पे वो इस तरह का सख्त जुमला बोलती हैं। मैं ऐसा क्यों करता हूँ? पहली बात तो ये कि मैं आपको हाशा वकल्ला सिखाने की कोशिश ही नहीं करता, ये मेरे ज़ुम्मे ही नहीं है। जिस दिल पे कोई बात मेरे रब ने पहुँचानी होती है वो उस दिल का दरवाज़ा यूँ करके वाह करता है, यानी खोल देता है, तो जिस बात ने वहाँ जाना हो तो चली जाती है। इंसानी ज़िंदगी में हमेशा सीप वाला मामला होता है। आप दिल को खोल दो तो कोई ना कोई कतरा जाता है और आपकी ज़िंदगी के अंदर एक सिप्पी, एक मोती बन जाता है। अच्छा, आप सारी उम्र ना खोलो, पानी आपके ऊपर से नीचे से दाएं बाएं से गुजरता रहता है। गधे के ऊपर आप कुरान पाक भी बांध के ले जाओ तो उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा। मैंने कितने ऐसे लोगों को भी देखा कि जो गधा रेडियो पे कुरान पाक के छपे हुए वर्क लेके जा रहे होते थे बाइंडिंग के लिए। अब इससे ज़्यादा अजीम चीज़ तो कोई नहीं है और उसी के ऊपर वो बैठे होते थे। ज़ाहिर उन्हें क्या फ़र्क पड़ता है कि इसके अंदर क्या लिखा, अहमियत तो वो जानता है ना कि जो उसकी कदर करता है। बहुत साल पहले मैंने एक कहावत पढ़ी और कहावत एक ऐसे फ़र्द के बारे में थी जो कुफल बनाता था। कुफल कहते हैं ताले को, लॉक को। कहा जाता कि अपने ज़माने में इससे शानदार कुफल बनाने वाला कोई और नहीं था। कफ़ाल शाशी उसका नाम था और उसने एक ऐसा कुफल बनाया कि जिसकी चाबी को उसने एक और कुफल के अंदर डाल दिया और फिर वो कुफल को, ताले को और चाबी को, और चाबी चूँकि एक और कुफल के अंदर थी, लेके जब बादशाह के पास पहुँचा तो बादशाह ने उसकी बड़ी कदर की। सब लोग हैरान परेशान हुए, उसकी महारत पे लोगों ने दाद दी। और अभी वो देख रहे थे कि दरबान ने कहा कि एक आलिम आया है। तो बादशाह अपनी जगह से उठ के खड़ा हुआ। उसने कहा आलिम को कि आला हज़रत आप तशरीफ़ लाइए, सर आँखों पे आपका आना बरकत का बायस, खैर का बायस, आपका इल्म, आपकी दानाई हमारे लिए नूर का बायस, आके मेरे साथ बैठिए। तो जिस लम्हे वो ये मंज़र देख रहा था वो कुफल शनास, उसने सोचा कि मेरी महारत तो धरी की धरी रह गई। इसका मतलब है ये इल्म और आलिम होना ये कहीं बड़ी चीज़ है। तो उसने सब कुछ वहीं छोड़ा, ना इनाम लिया ना इकराम लिया। अच्छा, वो कुफल बनाने वाला जब बादशाह के दरबार से निकला तो उस लम्हे उसकी उम्र 30 साल थी। जब वो आलिम के पास पहुंचा तो उसने जाके सीधा यही बताया कि जी मैं अब आलिम बनना चाहता हूं, मुझे इज़्ज़त चाहिए, मुझे वक़्त चाहिए, मैं बादशाह के दरबार में इस तरह पे मैंने इज़्ज़त होते देखी है। तो उस आलिम ने कहा कि 30 साल तुम्हारी उम्र है, मैं तुम्हें क्या पढ़ाऊँगा, क्या लिखाऊँगा, और बूढ़े तोते भला क्या सीखेंगे। उसने कहा जो मर्ज़ी हो मुझे आपसे सीखना है। तो आलिम ने उसे एक लाइन दी, कहा याद कर लो, तो अगर तुमने याद कर ली तो फिर मैं तुम्हें अपना शागिर्दी में कबूल कर लूँगा और सिखाऊँगा। अच्छा, वो जो लाइन थी वो काल शेख जलदल कल्ब लाता थेरा बिल दियाख। तो उसने लोहार ने, वो 30 साल लोहार ने ऐसे आंखें बंद की, से पढ़ना शुरू किया, याद करना शुरू किया। कोई 1000 दफ़ा उसने याद किया तो फिर अपने उस्ताद से कहा जी मैंने याद कर ली है। तो उस्ताद ने और शागिर्द भी सामने बैठे हुए थे तो कहा सुनाओ। तो जब उसने सुनाया तो वो था कालल कल्ब जलदल शेख लाता थेरा बिद्या। ये उल्टा पड़ा उसने, जहाँ कल्ब लगाना था वहाँ शेख लगा दिया, जहाँ शेख लगाना था वहाँ कुत्ता लगा दिया। तो सब लोग हंस पड़े, उस्ताद नहीं हंसा। उस्ताद ने उससे कहा कि तुम कोशिश करो, शायद सीख जाओ। 1 साल तक वो कोशिश करते रहे लेकिन नहीं सीख पाए।
تو وہ جو لوہار صاحب تھے وہاں سے پھر ناراض ہو کے دکھی ہو کے غصے میں اٹھے اور چل پڑے. ایک پہاڑ کی طرف جا رہے تھے اور وہاں ایک جگہ وہ سائے میں بیٹھے. ہر طرف تیز دھوپ تھی, گرم ہوا چل رہی تھی, ایک چھوٹا سا سایہ میسر تھا. جب وہاں بیٹھے تو دیکھا کہ ایک چشمے سے پانی گر رہا ہے اور پانی کے جو چھوٹے چھوٹے قطرے تھے وہ پھوار بن کے گر رہے تھے. تو بیٹھے ان کو دیکھنے لگے, ایک قطرہ ایک ہی جگہ پہ گرتا گرتا. تو قطرے میں کتنی وزن ہوتا ہے, کتنی تیزی ہوتی ہے, یعنی بالکل معصوم انوسینٹ سا. اور انہوں نے دیکھا کہ ایک پتھر میں وہ قطرے گر گر کے پتھر میں سوراخ کر دیا تھا. وہاں سے پھر دوبارہ اٹھے, پھر دوبارہ امام کے پاس آئے, پھر دوبارہ شاگرد بنے. پھر 30 سال انہوں نے علم سیکھا, پھر اگلے 30 سال انہوں نے علم کو پڑھا لکھا, اور پھر اگلے 30 سال انہوں نے علم کو سکھایا. اور اللہ نے ان کو ایک لمبی عمر دی جس میں وہ امام بھی بنے, مفسر بنے, مفکر بنے. اور اس عہد میں لوگ ان کو کہا کرتے تھے امام قفال شاشی. اور مولانا روم نے ان کی پوری کہانی لکھی ہے. آپ سوچئے کہ اگر ایک دل پہ بھی قطرے گرتے رہیں تو اثر تو ہوتا ہے, کیوں نہیں ہوتا. میں تو ان پیارے پیارے دلوں پہ فوار کی مانند برستا ہوں, اور جو باتیں مجھے زندگی میں اچھی لگی ہوتی ہیں, جو باتیں میں نے دیکھی ہوتی ہیں, کچھ مجھے چبھی ہوتی ہیں, کچھ نے میرے دل پہ اثر کیا ہوتا ہے, کچھ نے روح کو نکھارا ہوتا ہے, تو وہ باتیں میں آپ کو سنا دیتا ہوں, آپ سے شیئر کر لیتا ہوں. آپ کی چونکہ روحیں اچھی ہیں تو آپ اس کو قبول کر لیتے ہو. میرے سے چھوٹے بچے, میرے ہم عمر لوگ, مجھ سے بڑی خواتین, بڑے مرد جب فون کر کے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں, جب ان کے آنسو اور ان کے لفظ دونوں میں ملاپ ہوتا ہے, اور میرے لیے وہ میرے رب سے ڈھیر ساری عزت کی, برکت کی, رزق کی دعا کرتے ہیں, کچھ مجھے آخرت میں کامیابی کی دعا کرتے ہیں, تو دیکھیں میرے تو ایک ایک لفظ کی قیمت پڑ گئی. کو تو زندگی کا کہا ہوا جو لفظ ہے وہ میرے رب نے میرا ضائع نہیں ہونے دیا. جو میں نے لکھا ان کی کتابیں بن گئی ماشاءاللہ. 37 بکس, کوئی کم تو کتابیں نہیں ہوتی, 7.5 لاکھ کی تعداد میں لوگوں کے گھروں تک پہنچی ہوں. اسی طور پہ پاکستان بھر میں مجھے میرا خیال 4-5 لاکھ لوگوں کو ٹریننگ دینے کا, تربیت دینے کا موقع ملا. 30,000 سے زیادہ اساتذہ کی تربیت کا موقع ملا. بڑے بڑے جو ادارے ہیں, بڑی بڑی یونیورسٹیوں میں جانے کا موقع ملا. تو یہ میرا چوائس تو نہیں تھا, یہ تو میرے رب نے مجھے چیزوں کو نیرو ڈاؤن کر کے آگے بڑھاتا گیا اور میں بڑھتا گیا. ہاں, میرا دل ہمیشہ سے ایک جھکا ہوا دل ہے, شکر گزار دل ہے, وہ کبھی نہ شکری نہیں کرتا. وہ جو چیز اسے سمجھ آتی ہے کہ رب نے اس کے ذمہ لگایا ہے تو میں اس کو لے کے چلتا رہتا ہوں. آخری سانس تک جاری رہوں گا, آخری سانس تک لوگوں کے دلوں پہ دستک دیتا رہوں گا, اس لیے کہ جو مجھے اچھا لگتا ہے اور مجھے یقین ہے کہ یہ میرے لیے صدقہ جاریہ ہوگا, میرے مرنے کے بعد بھی مجھے زندہ رکھے گا. ذری بھی جن لوگوں کو اچھا لگتا ہے وہی میرا ایسڈ ہیں, وہی میرا اثاثہ ہیں. جن لوگوں کی زندگیوں میں کہیں رتی برابر بھی تبدیلی آتی, ویسے رتی برابر نہیں آتی, یہاں تو کلو کے حساب سے آتی ہے, اور پھر کچھ لوگوں کی زندگی تو آل ٹوگیدر بدل جاتی ہے. جب بھی آپ کسی غلطی سے رک جاتے ہیں, کسی گناہ سے رک جاتے ہیں, کسی کی دل آزاری سے رک جاتے ہیں, اپنی زبان سے ناشکری کو کھینچ کے پھینک دیتے ہیں اور اپنی زندگی کو پاکیزہ, بہتر, برتر بنا لیتے ہیں, تو یوں سمجھیں کہ میں انہی لوگوں کے لیے میرے رب نے مجھے پیدا کیا, اور انہی کو یہ بات, یہ پیغام پہنچانا میرے ذمہ تھا. تو میں تو ایک پیغام لانے والا تھا, وہ میں اپنے آخری سانس تک دیتا رہوں گا. کچھ پہ اثر نہیں ہوتا, کچھ ناراض ہوتے ہیں, کچھ کو باتیں اچھی نہیں لگتی, کچھ کو لگتا ہے کہ ان کے دل پہ میں کیوں دستک دے رہا ہوں. تو ظاہر ہے دنیا میں ہوتے ہیں, پر ان کے ہونے کی وجہ سے جو زیادہ پیار کرنے والے ہیں ان کو چھوڑا نہیں جا سکتا. آپ سب لوگ سلامت رہو, آپ کی دعاؤں میں زندہ رہوں, اور میری محبتوں میں آپ سب زندہ رہو. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.